هذا تريان هذا ويك هي سستا قنا ما عندنا يكون بين لا هذا 3 13 هذا 13 ठीक है ना 13 5 ना 13 هذا 13 مشكلة माना खान बच्चा खानी कर था मैं ना मानी खाई चाहिए झूठी मेरे भैया पैसा दे والله ما تقدر لا هذا جيب نو جيب هذا جيب كون هذا شابور لا انا حلفت ما تشيلها 30 هذا شابور جيب 5 جيب هذا جيب هذا خمسة अगले डाड़े انا حلفت ما تاخذها next time جيب 5 ओए बुकरा खमसा बुकरा لا बुकरा खमसा बुकरा هذا مسكين نفر هذا रो लगा ना वो 3 और जे भी करा दे दी ना अरे जाके डोर बुलाना रे जा वो गाड़ी बैठ के छोड़ انا هذا جيب 5 خمسة ما في देख का 5 रुपया लियो मार खैर 5 लियो खैर 5 लियो 5 रियाल मारा ना और तुले ना बात करो لا جيب 5 70 नो फाइव لا 5 ना नो फाइव तो कोना ठीक करता कौन तो पता नहीं को कंपनी जो ढीने आनता है कि नहीं ढीने ये जो के करा यार सऊदी नींद है सऊदी जा को दवानी नींद है 50 ने दवाना सऊदी के करा देखो सही सऊदी दवाना नींद है ये वाली ग्रुप हां ये देखो यार दवाना मांगा ये देखो मंद खैर 50 हां वतन ते मुकुत इते हारा अगो 3 इते हां 1200 ना दवाना हां 1200 ना दवाना हां पाकिस्तान जो 1200 ना डाला